सरकार अबू तालिब ने सोचा अली 13 रजब को फजर के वक्त आया, कि चलो आज वो जो मक्का में पादरी बना बैठा था और हर एक को जायचा बनाता था कि फुला बच्चा कब पैदा होगा, वो किन खसूसियात का मालिक होगा, वो क्या करेगा क्या नहीं करेगा। अबू तालिब कहते मेरे दिल में ख्याल आया, पहली बार ये बात कह रहा हूं, अबू तालिब कहते मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं जाऊं और उससे जाकर पूछूं कि बता 13 रजब को फजर के वक्त इस वक्त में आने वाला बच्चा किन सिफात का मालिक होगा। ये सोच कर डीजी खान वालों सोच में न पड़ना, चलो नजफ और मक्का चलते हैं। अबू तालिब पादरी के पास आए, एहतराम अबू तालिब में पादरी खड़ा हुआ, क्यों आए? अबू तालिब कहते जरा एक जायचा बना, क्या जरा देख तो सही 13 रजब फजर के वक्त इतने बजकर इतने मिनट पर एक बच्चा पैदा हुआ है, बता वो किन सिफात का मालिक होगा। एक बच्चा आया है, बता वो किन सिफात का मालिक होगा। सिफ्तैन कोसा मुझे हैदिया मस्जिद के इस मिंबर की अजमत की कसम, पादरी ने पर्चा उठाया, कागज कलम लिया, एक जायचा बनाया, देखा, फाड़ दिया, दूसरा लिया, बनाया, फाड़ दिया, तीसरा लिया, बनाया, फाड़ दिया, चौथा लिया, बनाया, फाड़ दिया। जब लातादाद जायचे बनाता रहा, फाड़ता रहा, अबू तालिब ने कहा बताता क्यों नहीं कि 13 रजब को इतने बजे जो बच्चा आया वो क्या होगा। पादरी खड़ा होकर कहने लगा अबू तालिब जो वक्त तू बता रहा है उसमें अल्लाह तो पैदा हो सकता है, बच्चा पैदा हजरात, आपने अभी शिया जाकिर की क्लिप सुनी जिसमें वो कह रहा है कि अबू तालिब के यहाँ बच्चा पैदा हुआ। तो अबू तालिब मक्का में एक पादरी रहा करता था, तो अबू तालिब पहली बार उसके पास पहुंचे ये सोच करके कि मैं उससे पता करूं, चूंकि वो जायचे बनाता था, जैसे आज के दौर में कुंडली बोलते हैं, तो वो जायचे बनाता था, यानी बच्चा फ्यूचर में क्या क्या करेगा, किन किन सिफात का मालिक होगा, क्या क्या खुसूसियात हैं उसकी, वो सब बताता था। तो ये सोच करके मक्का में वो पादरी रहा करता था, उसके पास पहुंचे तो पादरी जो था वो ताजीम में खड़ा हो गया। तो पूछा कैसे आना हुआ, तो अबू तालिब ने कहा कि 13 रजब को फजर के वक्त में एक बच्चा पैदा हुआ है, उसके बारे में बताएं वो किन किन खुसूसियात का मालिक होगा और क्या क्या सिफात उसकी होंगी। तो पादरी ने एक जायचा बनाया, फाड़ करके फेंक दिया, दूसरा जायचा बनाया, फाड़ करके फेंक दिया, तीसरा जायचा बनाया, फाड़ करके फेंक दिया। कहता है कि यहां तक के लातादाद उसने जायचे बनाए और फाड़ करके फेंक दिए। अबू तालिब ने कहा कि भाई आपने जायचे फाड़ करके फेंक दिए और क्या हुआ आपने बताया नहीं। तो उसने कहा कि अबू तालिब जो वक्त आप बता रहे हो 13 रजब फजर के वक्त का जो आप बता रहे हो, तो इस वक्त में अल्लाह तो पैदा हो सकता है लेकिन बच्चा पैदा नहीं हो सकता। माज़अल्लाहि रब्बिल आलमीन, नकल कुफ्र कुफ्र नबाशत। यानी इस शिया जाकिर का कहना यह है कि फजर के वक्त में जो बच्चा पैदा हुआ है वो खुदा है, माज़अल्लाहि रब्बिल आलमीन। यानी अल्लाह कहना चाह रहा है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला को कहना क्या चाह रहा है, वो खुला शिर्क बक रहा है अपनी स्पीच में। और ये सिर्फ इसी का मसला नहीं है, आप इसको भी सुने जरा। खुमैनी अपनी किताब सिरुल सलात में लिखते हैं इमाम के कौल के साथ, कुछ भी नहीं बचेगा, सूरज चांद सितारे नजम कवाकिब रूहें जिन्स इंस फरिश्ते कुछ भी नहीं बचेगा, सिर्फ अल्लाह रह जाएगा। अल्लाह ही होगा बस, और कुछ नहीं होगा। हर जगह हु होगा, हु का आलम होगा, सिर्फ अल्लाह रह जाएगा। जब वो अकेला रह जाएगा तो खुमैनी कहते हैं अकेले में उसका दिल घबराएगा। फिर दिल का दिल परेशान होगा, फिर वो आवाज देगा यतारफ जुल्मत ही, कोई है जो तन्हाई में मेरा दिल बहलाए। क्या हो गया आप लोगों को दीदार मोहतरम, कौन है जो तन्हाई में मेरा दिल बहलाए। उस वक्त मासूम ने कहा कि एक आवाज आएगी, अना अंतल कल्बुल हुलू, हम है ना तेरा दिल बहलाने के लिए। तो उस वक्त अल्लाह कहेगा आईना आईना, ये आवाज कहां से आई है। अल्लाह कह रहा है जिससे कोई शय पोशीदा नहीं, वो कह रहा है आवाज कहां से आ रही, ये आवाज कहां से आ रही है। काना अलीयन, मैं अली हूं,
ادھر سے آواز آئے گی انا محمد، میں محمد ہوں، ادھر سے آواز آئے گی انا فاطمہ، ادھر سے آواز آئے گی انا حسن، ادھر سے آواز آئے گی انا حسین، ہم 5 ہیں نا تیرا دل بہلانے کے لیے۔ اس وقت اللہ جس کا چہرہ نہیں مسکرا کے کہے گا میں نے تو یہ کہا ہی نہیں کہ تم میرا دل بہلاؤ، تم تو میں ہوں، میں کہہ رہا ہوں تمہارے علاوہ کوئی ہے جو میرا دل بہلائے، تو آواز آئے گی یا نہ۔ حضرات آپ نے اس شیعہ ذاکر کو بھی سنا، یہ کیا کہہ رہا ہے کہ سب کچھ ختم ہو جائے گا، سب کچھ، ہر طرف اللہ اللہ ہوگا، ہو ہوگا، سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ تو ایسے وقت میں اللہ کا دل گھبرائے گا، معاذ اللہ رب العالمین۔ آپ دیکھیں ان جاہلوں کے آپ عقیدے دیکھیں، یہ کس طرح سے کھلا شرک کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا دل گھبرائے گا، اللہ کہے گا کہ کوئی ہے جو تنہائی میں میرا دل بہلا دے، اللہ کہے گا کوئی ہے جو تنہائی میں میرا دل بہلا دے، تو آواز آئے گی کہ ہم ہیں نا، تو اللہ کہے گا یہ آواز کہاں سے آئی؟ یعنی اللہ تعالیٰ کو یہ بھی نہیں پتا کہ آواز آ کہاں سے رہی ہے، معاذ اللہ رب العالمین۔ جس سے کوئی بھی چیز پوشیدہ نہیں ہے وہ پوچھے گا کہ یہ آواز کہاں سے آئی۔ ان جاہلوں کے عقیدے دیکھیں آپ، تو آواز آئے گی انا علی، میں علی ہوں، پھر آواز آئے گی انا محمد، میں محمد ہوں، پھر آواز آئے گی انا فاطمہ، انا حسن، انا حسین، یعنی آواز آئیں گی کہ ہم ہیں نا تیرا دل بہلانے کے لیے۔ تو اللہ کہے گا آپ لوگوں سے تو میں نے کہا ہی نہیں، تم تو میں ہوں، تمہارے علاوہ کوئی اور ہو تو بتائے، معاذ اللہ رب العالمین۔ یعنی یہ کہنا چاہ رہا ہے کہ خدا جو ہیں وہ 5 ہیں، 5 کو اس نے خدا بنا دیا، یعنی تم تو میں ہوں۔ اللہ کہے گا کہ تم سے تو یہ بات میں نے کہی نہیں کہ تم میرا دل بہلاؤ، تم تو میں ہوں، معاذ اللہ رب العالمین۔ اب بتائیں ان عقائد کے اوپر بھی کیا دلیلیں دیں؟ ان کے اوپر بھی دلیلیں دی جائیں گی کیا؟ ان کا بھی رد کیا جائے گا؟ یہ تو کھلا شرک کر رہے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں پھر بھی کہ کسی کو برا مت کہو۔ میرے بھائیوں، ان سے ہماری کوئی ذاتی دشمنی ہے تھوڑی ہے، ان سے کوئی ذاتی ہماری دشمنی نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن ہیں، کھلا شرک کر رہے ہیں، لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ اس کو بھی سنتے چلیں ذرا آپ۔ نہیں ہے، علی اللہ کا خالق ہے، علی اللہ کا رب ہے، علی اللہ کا رازق ہے، علی اللہ سے بہت اوپر ہے۔ اللہ کی معراج کیا ہے؟ اللہ کی معراج یہ ہے کہ وہ پہلے سیدہ جل شانہ پر اپنی داڑھی سے جھاڑو لگاتا ہے۔ سنی آپ نے ویڈیو؟ کیا کہہ رہا ہے کہ علی اللہ کا خالق ہے، یعنی علی نے اللہ کو پیدا کیا ہے، معاذ اللہ رب العالمین۔ ترجمہ اس کا یہ ہوگا۔ پھر کہتا ہے علی اللہ کا رب ہے، یعنی علی اللہ کو پالنے والا ہے، معاذ اللہ رب العالمین۔ پھر آگے کہتا ہے علی اللہ کا رازق ہے، یعنی علی اللہ کو رزق دیتا ہے، معاذ اللہ رب العالمین ثم معاذ اللہ۔ پھر آگے کہہ رہا ہے کہ علی اللہ سے بہت اوپر ہے، یعنی بالکل کھلا شرک بک رہا ہے۔ پھر بھی کچھ لوگ کہتے ہیں آ کر کے کسی کو برا مت کہو، ہوتے ہیں نا کچھ پلپلے قسم کے حضرات، کسی کو برا مت کہو، سب آپس میں ایک ہو کر کے رہو۔ تو بھیا ایسے لوگوں کو تو تم اپنا باپ بنا لو، ہم تو بنانے کی نہیں، ہم تو ایسے لوگوں کے اوپر تھوکے بھی نہیں۔ یہ شیعہ ذاکر ہے، اور شیعوں میں ایک فرقہ ہوتا ہے نصیری، اس نصیری فرقے سے تعلق رکھنے والے بدبخت لوگ ہیں۔ اللہ کریم ہم سب کو ایسے فتنوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کا خاتمہ اہل سنت و جماعت پہ فرمائے۔